नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। एक ज़हनी मरीज सऊदी शहरी ने मक्का मुअज़्ज़मा में काबतुल्लाह शरीफ के रूबरू खुदसूज़ी की कोशिश की, लेकिन इसकी कोशिश चौकस मोतमरीन फ़ौज और पुलिस मुलाजमीन ने नाकाम बना दिया। यह शख्स एहराम बांधे हुए था। पुलिस के तर्जुमान मेजर समी ने कहा कि इसके रवैये से ज़ाहिर हो रहा था कि वो दिमागी मरीज़ है। तमाम ज़रूरी इक़दामात किए गए थे कि इसे कहाँ ले जाया जाए। 23 सेकंड की वीडियो फिल्म सोशल मीडिया पर शाया की गई है, जिसमें कसीर तादाद में मोतमरीन तवाफ़ करते हुए देखे जा सकते हैं। इस शख्स ने कल शाम काबतुल्लाह शरीफ के पास खुद पर पेट्रोल छिड़क कर खुदसूज़ी की कोशिश की, लेकिन मोतमरीन और पुलिस ने इस पर काबू पा लिया और इससे पहले कि वो पेट्रोल को आग लगा देता, इसे वहाँ से मुंतकिल कर दिया गया। हरम शरीफ की हिफाजत करने वाली फ़ौज के हवाले से रोज़नामा गल्फ न्यूज़ ने खबर दी है कि एक शख्स खुद को हलाक करने की कोशिश कर रहा था और इसने काबतुल्लाह को भी नौज़बिल्लाह नज़र आतिश करने की कोशिश की थी। काबतुल्लाह पर सियाह गिलाफ है जिस पर सुनहरी रेशम से काम किया गया है। एक आईनी शाहिद ने इत्तला दी है कि यह शख्स तकफीरी नारेबाजी कर रहा था। अल-कायदा और दौलत इस्लामिया के कारकुनों के लिए ये इस्तिलाह सऊदी अरब में इस्तेमाल की जाती है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नोटों की मनसूखी पर की जाने वाली तनकीदों का जवाब देते हुए लोकसभा में आज दावा किया कि ये फैसला बिल्कुल सही वक्त पर किया गया, क्योंकि माशियत भी बिल्कुल ठीक थी। उन्होंने कांग्रेस पर तनकीद करते हुए मुख्तलिफ मसाइल पर उसके रिकॉर्ड के बारे में सवालात उठाए। सदारती खुतबे पर तहरीक तशक्कुर पर बहस का जवाब देते हुए उन्होंने अपोजिशन की तरफ से उठाए गए सवालात का नुक्ता ब नुक्ता जवाब दिया। बाज़ ऐवान ने तहरीक तशक्कुर को मंजूर कर लिया, ताहम कांग्रेस ने ऐवान से वॉकआउट कर दिया। अपोजिशन ने सर्जिकल हमलों, ज़रई शोबे और दर्ज फहरिस्त तबक़ात के अलावा मिनेरिका के लिए तहक़ीक़ात पर भी सवालात उठाए थे। कांग्रेस और दीगर अपोजिशन जमातों ने तहरीक तशक्कुर में 189 तरमीमात पेश किए थे, जो तमाम मुस्तरद कर दिए गए। वज़ीर-ए-आज़म ने 90 मिनट के खिताब के दौरान, जिसमें अपोजिशन की तरफ से मुख्तलिफ नुक्तों पर वक्फे से एहतजाज भी किया, लोकसभा और असम्बलियों के लिए बैक इंतखाबात की हिमायत में अपना नुक्ते नज़र पेश किया और तमाम अपोजिशन जमातों पर जोर दिया कि वो सियासी नज़रियात से बालातर होकर इस तजवीज़ पर गौर करें, ताकि अगर इस पर अमलावरी की जाती है तो हर किसी को कुछ दुश्वारी ज़रूर होगी। नोटबंदी पर मुसलसिल तनकीदों का सामना करने वाले वज़ीर-ए-आज़म ने दावा किया कि गुज़िश्ता साल 8 नवंबर को मुअल्लना यह फैसला बिल्कुल सही वक्त पर किया गया। ममनुआ इस्लामी तंजीम जैश ए मोहम्मद के लिए काम करने के इल्ज़ामात के तहत गुज़िश्ता साल 6 फरवरी को देवबंद से गिरफ्तार एक मुस्लिम नौजवान को आज बालाखिर दिल्ली की खुसूसी अदालत ने मुकदमे से बाइज्जत बरी कर दिया। मुलजिम की पैरवी जमाअतुल उलमा अरशद मदनी की जानिब से एडवोकेट MS खान ने की, जिन्होंने इससे कबल भी 10 मुस्लिम नौजवानों को इस वक्त रिहाई दिलाई थी जब इन पर पुलिस मुकदमा कायम करने जा रही थी। ये इत्तला आज मुंबई में जमाअतुल उलमा महाराष्ट्र कानूनी इमदाद कमेटी के सरबराह गुलजार आजम ने मुंबई में देते हुए मीडिया को बताया कि गुज़िश्ता साल के फरवरी में दिल्ली स्पेशल सेल ने देवबंद और दिल्ली के मुख्तलिफ मुकामात से 13 मुस्लिम नौजवानों को गिरफ्तार किया था और इन पर इल्ज़ाम आयद किया था कि वो जैश ए मोहम्मद के रुकन हैं और बमसाजी कर रहे थे। लेकिन जमाअतुल उलमा की इस बरवक्त कार्रवाई से 10 मुस्लिम नौजवानों, जिसमें मौलाना मुज़ाहिर, मोहसिन अहमद, जीशान और मोहम्मद इमरान व दीगर शामिल हैं, इनको पूछताछ के बाद पुलिस स्टेशन से रिहा करा लिया गया, जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने 3 मुस्लिम नौजवानों के खिलाफ मुकदमा कायम किया था। लेकिन आज दिल्ली पुलिस को इस वक्त शदीद हज़ियमत उठानी पड़ी जब अदालत ने एक और मुलजिम शाकिर अंसारी, जिसे देवबंद से गिरफ्तार किया गया था, अदम सबूतों की बुनियाद पर मुकदमे से खारिज कर दिया। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव 2 रोज़ा दिल्ली के बाद आज शाम हैदराबाद वापस हो गए। KCR ने आज वापसी से कबल सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी से मुलाकात की और उन्हें उस्मानिया यूनिवर्सिटी सद साला तकारीब में शिरकत की दावत दी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर व वज़ीर तालीम करियम श्रीहरि, अरकान पार्लियामेंट डॉक्टर के केशव राव, विनोद कुमार, जितेंद्र रेड्डी, सीताराम नायक के हमरा चीफ मिनिस्टर ने राष्ट्रपति भवन में सदर जमहूरिया से मुलाकात की। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी की सद साला तकारीब और यूनिवर्सिटी की अहमियत से वाकिफ कराते हुए तकारीब की इफ्तिताई तकरीब में शिरकत की दावत दी। इनकलाबी शायर गदर एक नई सियासी जमात त्यागला तेलंगाना कायम कर रहे हैं। सियासी हलकों में ये इत्तलात गश्त कर रही है कि रियासत में TRS हुकूमत की नाकामियों को उजागर करने के लिए वो इस मामले में काफ़ी संजीदा हैं। इनकलाबी शायर गदर ने अलहदा रियासत तेलंगाना तहरीक के दौरान अपने गीतों के जरिए अवामी शऊर बेदार करने में गैर मामूली रोल अदा किया था। उन्हें अवाम की भरपूर तायद हासिल रही और अब वो सियासी मैदान में कदम रखने की तैयारी कर रहे हैं।
یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ غدر اپنے قریبی ساتھیوں کے ہمراہ بہت جلد نئی پارٹی کے قیام کا اعلان کریں گے۔ انہوں نے 2014 سے پہلے تلنگانہ پرجا فرنٹ قائم کیا تھا، لیکن نئی ریاست کی تشکیل کے بعد یہ ایک غیر سیاسی تنظیم رہی۔ غدر کا اصل نام جی وٹھل راؤ ہے اور متحدہ ریاست میں انہوں نے حکومتوں کی ناکامیوں اور عوام کو درپیش مسائل کو اپنے گیتوں کے ذریعے اجاگر کیا تھا۔ نیکسلائٹس تحریک جس وقت عروج پر تھی، غدر بھی شہرت کی بلندیوں پر تھے۔ انہیں ہمیشہ ماویسٹوں کا نمائندہ سمجھا جاتا رہا۔ ان پر قاتلانہ حملہ بھی کیا گیا تھا اور وہ اس میں بچ گئے۔ غدر نے ہمیشہ عوامی مسائل کو بنیادی اہمیت دی اور ان کے انقلابی گیت ہی ان کی پہچان ہیں۔ تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کی جانب سے مختلف اقامتی اسکولوں میں تدریسی اور غیر تدریسی عملے کی 7306 جائیدادوں کے لیے تقررات کا اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، جن میں 2080 جائیدادیں اقلیتی اقامتی اسکولز کی ہیں۔ محکمہ اقلیتی بہبود نے تمام جائیدادوں میں اقلیتی امیدواروں کی بہتر نمائندگی کو یقینی بنانے کے لیے ریاست کے 12 مراکز پر اقلیتی طلباء کو کوچنگ فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کا 10 فروری سے آغاز ہوگا۔ حکومت کے مشیر برائے اقلیتی امور اے کے خان نے سیکریٹری اقلیتی بہبود سید عمر جلیل اور ڈائریکٹر سی ای ڈی ایم پروفیسر ایس اے شکور کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کوچنگ کی فراہمی کی تفصیلات بیان کی۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے سی آر کی سیکیورٹی میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ قافلے میں مزید 3 بلٹ پروف گاڑیاں شامل کر دی گئی ہیں۔ پرگتی بھون اور فارم ہاؤس میں سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے اور بار بار فارم ہاؤس کا دورہ نہ کرنے کا چیف منسٹر کو مشورہ دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کی سرکاری قیامگاہ پرگتی بھون کو پہلے سے بھرپور سیکیورٹی فراہم کی گئی ہے۔ باتھ رومز کھڑکیوں کو بھی بلٹ پروف بنانے پر چیف منسٹر کے سی آر قومی سطح پر موضوع بحث بن گئے تھے۔ اب ان کی سیکیورٹی میں مزید اضافہ کر دیا گیا۔ حال ہی میں آندھرا پردیش، اڑیسہ سرحد اور ورنگل و کھمم میں نیکسلائٹس حملوں کے بعد انٹیلیجنس کے اشارے پر چیف منسٹر تلنگانہ کی شخصی سیکیورٹی میں زبردست اضافہ کر دیا گیا ہے۔ کے سی آر کو Z+ کی سیکیورٹی مہیا کی جا رہی ہے، جس میں مزید اضافہ کر دیا گیا ہے۔ مدیر اعلیٰ روزنامہ سیاست جناب زاہد علی خان نے کہا کہ ادارے سیاست، فیض عام ٹرسٹ اور ہیلپنگ ہینڈ کے اشتراک سے کپڑا بینک کے قیام کے ذریعے غریب عوام کی ضرورتوں کو پورا کرنے کا کام جاری ہے۔ ادارے سیاست کی جانب سے عابد علی خان آئی ہاسپٹل کالی خبر کے پاس کپڑا بینک کا مرکزی ادارہ قائم کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شہر کے دیگر علاقوں بشمول مضافات اور ریاست کے دیگر اضلاعوں میں بھی کپڑا بینک کا بھی قیام عمل میں لانے کی تیاری کی جا رہی ہے، جہاں پر مسلمانوں کی پسماندہ بستیاں موجود ہیں۔ آج قائم نگر کشن باغ میں کپڑا بینک کے نئے مرکز کی افتتاحی تقریب سے خطاب کے دوران جناب زاہد علی خان نے کہا کہ مولا علی کے بعد اب قائم نگر میں کپڑا بینک قائم کیا گیا ہے تاکہ ضرورت مندوں کی مدد کی جا سکے۔ سوشل میڈیا پر دل آزار پوسٹ کے خلاف مسلمانوں نے شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے احتجاج کیا اور ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ پڑگی میں اکثریتی فرقے کے شرپسندوں نے فیس بک پر دل آزار مواد پوسٹ کیا۔ اس کے ساتھ ہی مسلمانوں نے احتجاج شروع کر دیا، جس کی وجہ سے علاقے میں کشیدگی پھیل گئی۔ پولیس نے سیکیورٹی انتظامات سخت کر دیے ہیں۔ ڈی ایس پی پڑگی محمد اشفاق نے بتایا کہ مسلمانوں کی شکایت پر ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور 2 افراد انیل اور سوریا کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس سارے معاملے کی تحقیقات کر رہی ہے اور صورتحال کو دیکھتے ہوئے حساس مقامات پر سیکیورٹی گشت بڑھا دی گئی ہے۔